खूबसूरत आवाज़ है। तो कारी साहब अब हम मुफ्ती शाहिद रज़ा साहब से कुछ सुनते हैं, इन्हीं से मालूम कर लेते हैं कौन सा कलाम आज पढ़ रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम। नात पाक पढ़ूंगा मैं जी। सच है ऐसा, सच है ऐसा, सुभान अल्लाह। सच है ऐसा, सच है ऐसा, करके दिखाना। सच है ऐसा, करके दिखाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। सच है ऐसा, करके दिखाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, बेशक। सच है ऐसा, करके दिखाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। पत्थर से कलमा पढ़वाना। पत्थर से कलमा पढ़वाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। पत्थर से कलमा पढ़वाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। शाह मदीना की मर्जी पे रब की मर्जी है मौक़ूफ़। शाह मदीना की मर्जी पे रब की मर्जी है मौक़ूफ़। शाह मदीना की मर्जी पे रब की मर्जी है मौक़ूफ़। वो रूठे तो रब को मनाना। वो रूठे तो रब को मनाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। वो रूठे तो रब को मनाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। सच है ऐसा, करके दिखाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। उनकी रिदाए रहमत सबको ढांप रही है महशर में। उनकी रिदाए रहमत सबको ढांप रही है महशर में। उनकी रिदाए रहमत सबको ढांप रही है महशर में। एक चादर में सबको छुपाना। एक चादर में सबको छुपाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। एक चादर में सबको छुपाना। मुश्किल क्या नामुमकिन है। सिदरा पे जिब्रील पहुँचे कर आका से ये कहते हैं। सिदरा पे जिब्रील पहुँचे कर आका से ये कहते हैं। सिदरा पे जिब्रील
پہنچ کر آقا سے یہ کہتے ہیں اس سے آگے میرا جانا، اس سے آگے میرا جانا مشکل کیا ناممکن ہے، اس سے آگے میرا جانا مشکل کیا ناممکن ہے، پتھر سے کلمہ پڑھوانا مشکل کیا ناممکن ہے۔ اتنا اچھا کلام انہوں نے ہمارے ناظرین کو نوازا، ہمیں نوازا جی اس میں ایک ذکر شاعر نے کیا، جی وہ ذکر یہ تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جی حضرت جی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب گئے معراج، جی معراج کی وہ شب تھی، جی تو وہاں عرش پر جانے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام ٹھہر گئے، جی تو اللہ کے رسول نے پوچھا میرے ساتھ چلو، کہنے لگا میری یہیں تک رسائی ہے کیا بات، کہ وہ مقام کس کا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نالین سمیت آپ سیدھے آ جائیے، آگے آئیے میرے پاس، تو اس کا بھی ذکر اس میں کیا گیا۔ جی بہت خوبصورت واقعی میں کلام تھا یہ۔ تو قاری صاحب اب ثنا کی جانب چلیں، ثنا ایک خوبصورت سی دعا پیش کر رہی ہیں۔ دعاؤں میں میری خدایا سر دے، میری خواہشوں